बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किसी गांव में 3 भाई रहते थे। वो इतने गरीब थे कि इनके पास अपना कहने के लिए सिवाय नाशपाती के एक दरख्त के और कुछ भी नहीं था। वो जिस छोटी सी झोंपड़ी में रहते थे, इसके पास सिर्फ नाशपाती का दरख्त ही बस खड़ा हुआ था। इन्हें इस नाशपाती के दरख्त के साथ बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। जब नाशपातियाँ पकने लगती तो बारी बारी इस दरख्त पर पहरा देते। एक न एक भाई हर वक्त इस नाशपाती के दरख्त के साथ रहता था। जिस वक्त एक भाई पहरे पर होता था, इस वक्त बाकी 2 भाई खेतों पर काम करने जाते थे। मगर ज़्यादा से ज़्यादा काम करने पर भी वो किसी तरह भी अपना पेट ना पाल सकते थे और ना ही पहनने के लिए ढंग के कपड़े मिलते थे। एक दिन एक रहमदिल परी इस रास्ते से निकली। इसने देखा कि ये 3 लड़के कितने अच्छे हैं, फिर भी इनके पास खाने के लिए कोई अच्छी चीज़ नहीं है। ये बहुत गरीब हैं। इन तीनों की हालत देखकर परी को इन पर बहुत ज़्यादा रहम आ गया। वो सोचने लगी किसी तरह इनकी मदद करनी चाहिए। बहुत सोचने पर उसे एक तजवीज़ सूझी। इसके जहन में आई। वो भेस बदल कर एक भिखारन बन गई। फिर वो लंगड़ती हुई नाशपाती के दरख्त के पास पहुंची। जब वो वहाँ पहुंची तो इस वक्त बड़ा भाई पहरे दे रहा था। भिखारन ने कहा, क्या मुझे कुछ नाशपातियाँ मिल सकती हैं? लड़के ने फ़ौरन नाशपातियाँ तोड़ी और कहा, तुम मेरे हिस्से की सब नाशपातियाँ ले लो। मैं तुम्हें इससे ज़्यादा नहीं दे सकता क्योंकि बाकी नाशपातियाँ मेरे भाइयों की हैं। बूढ़ी भिखारिन ने नाशपातियाँ ले ली और बड़े भाई को दुआएं देकर वहाँ से चली गई। अगले दिन मंझला भाई दरख्त के पहरे पर था। रहमदिल परी भिखारिन की शक्ल में फिर आई। इसने इसी तरह से कुछ नाशपातियाँ मांगी। मंझला भाई ने अपने हिस्से की सब नाशपातियाँ इस बुढ़िया को दे दी। वो तो और भी देने को तैयार था, मगर छोटे भाई के हिस्से को वो हाथ लगाना मुनासिब ना समझता था। इससे अगले दिन तीसरे भाई के पहरे की बारी आई। रहमदिल परी इस तरह भिखारिन के रूप में आई। इसने छोटे भाई से नाशपातियाँ मांगी। छोटे भाई ने भी बाकी नाशपातियाँ इसे दे दी। इस तरह दरख्त पर एक भी नाशपाती बाकी ना रही। अगले दिन तीनों भाई खेत में जाने की तैयारी में मसरूफ़ थे। कितने में वो परी अपनी असल शक्ल में उड़कर इनके पास आकर बैठ गई और वो बोली, दरख्त इतने घने थे कि सूरज की किरणें भी कभी कभी ज़मीन पर नहीं पहुंच सकती थी। परी कभी इन्हें पहाड़ पर घुमाती और कभी गांव की चोटियों से इन्हें बाहर लेकर जाती। वो एक बहुत बड़ी नदी के पास पहुंच गई जो पहाड़ से बहती हुई मैदानों की तरफ से जा रही थी। जब सब लोग यहाँ आ गए तो परी खड़ी होगी। इसने कुछ कहना शुरू कर दिया, मगर नदी की धार से इतना शोर हो रहा था कि इसकी एक भी बात किसी को सुनाई ना दी। फिर इसने हर एक के पास जाकर अपनी बात कही। इसने बड़े लड़के से कहा, यहाँ मैं तुम्हें जो तुम मांगोगे मैं वो तुम्हें दे दूंगी, इसलिए कुछ मांग लो। बड़ा भाई इस वक्त प्यास के मारे परेशान हो रहा था। इसने बगैर सोचे समझे कह दिया, मैं ये चाहता हूँ कि ये पूरी नदी शरबत बन जाए और ये मेरी हो। परी ने अपनी जादू की छड़ी घुमाई और वो पहाड़ी नदी वसी झागदार सफ़ेद पानी से बदलकर लाल शरबत की शक्ल में हो गई। जब ऐसा हो गया तो परी ने कहा, तुमने जो मांगा वो पूरा हो गया। अब इतनी बात याद रखना कि तुम इसका अच्छा इस्तेमाल करना। फिर बड़ा भाई वहीं रह गया। परी दोनों भाइयों को एक हरे भरे खेत के सामने ले गई। इस खेत के पास एक घास का मैदान था। इसमें सैकड़ों फाख्ताएँ थीं। ये फाख्ताएँ बीज के एक केले ढूंढने में मसरूफ़ थीं। रहमदिल परी ने मंझले भाई से कहा, अब तुम कोई चीज़ मांग लो, मगर सोच समझ कर मांगना। मंझले भाई ने थोड़ी देर तक सोच कर कहा, मैं ये चाहता हूँ कि मैं एक अच्छा किसान बन जाऊँ, इसलिए आप इन फाख्ताओं को बेरे बना दें और मैं इनका मालिक बन जाऊँ। रहमदिल परी ने जादू की छड़ी घुमाई और एक यकायक ये नज़र आया, वहाँ फाख्ताओं की बजाय बेड़ी चल रही थी। परी बोली, वो देखो, वो सामने वाला खेत तुम्हारा है, ये बेड़ी भी तुम्हारी है। अगर तुम चाहो तो एक अच्छे किसान बन सकते हो और तुम्हें किसी की बात की कमी नहीं रहेगी। अपना मुस्तकबिल बनाना और बिगाड़ना अब बस तुम्हारे हाथ में ही है। इसके बाद परी सबसे छोटे भाई को लेकर पहाड़ की तरफ चली गई। जब वो एक पहाड़ के नीचे पहुंच गई तो उसने छोटे भाई से पूछा, तुम्हारे दिल में क्या ख्वाहिश है? जो चीज़ चाहो मांग लो। छोटे भाई ने पूरा जवाब नहीं दिया। वो बहुत देर तक सोचता रहा, फिर बोला, मैं खूबसूरत सी राजकुमारी चाहता हूँ जिससे मैं शादी कर सकूँ। इस पर वो परी मुस्कुराई और बोली, तुम जो मांग रहे हो वो बहुत मुश्किल है, फिर भी मेरे साथ आओ, देखो क्या किया जा सकता है। बहुत दिनों तक वो परी इस लड़के को अपने साथ लेकर फिरती रही। कई दिन यूं ही गुजर गए। आखिर वो एक शहर में आई जहाँ एक बड़ा राजा रहता था। परी सीधी ही राजमहल में गई और बोली, क्या राजकुमारी से मिल सकती हूँ?
میں نے سنا ہے کہ راجکماری بہت اچھی اور خوبصورت ہے، اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ کیسی ہیں۔ پری کو اجازت مل گئی، مگر چھوٹا بھائی دل ہی دل میں گھبرا رہا تھا۔ میں ایک بہت معمولی آدمی ہوں، بھلا میری شادی ایک راجکماری سے کیوں کر ہو سکتی ہے؟ پری نے یہ پہم لیا کہ وہ لڑکا کیا سوچ رہا ہے۔ پھر وہ دونوں راج محل کے بڑے دالان کے اندر آ گئے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ ان سے پہلے بہت سے دوسرے لوگ راجکماری سے شادی کرنے کے امیدوار بیٹھے ہوئے ہیں۔ معلوم ہوا کہ ان میں سے 2 تو خاص امیدوار ہیں۔ سامنے ہی وہ تمام تحفے اور سوغاتیں رکھی ہوئی تھیں جو دولہے راجکماری کے لیے لے کر آئے تھے۔ پری نے ان چیزوں کے پاس ہی بیڑوں کی ٹوکری رکھ دی جنہیں وہ راستے سے چن کر لائی تھی۔ چھوٹے بھائی نے جب پری کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا تو اسے بہت شرم آئی۔ اس نے پری کو ایسا کرنے سے رکھنا چاہا۔ اس نے دل ہی دل میں یہ سوچا کہ یہ لوگ تو سونا چاندی اور خدا جانے کیا کیا لائے ہیں، اس کے پاس تو صرف بیڑوں کی ٹوکری کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ اس کے کچھ کام نہیں آئے گا بلکہ صرف تماشا ہوگا۔ مگر اس بات پر پری مسکرائی اور منع کرنے پر بھی ٹوکری وہیں رہنے دی۔ اس کے بعد دلان کے لوگوں میں کوئی چہل پہل نظر آئی۔ سب کے سب کھڑے ہو گئے کیونکہ راجہ راجکماری کے ساتھ اس دلان میں داخل ہو رہے تھے۔ ان کے لیے کنارے پر ایک تخت رکھا ہوا تھا، وہ اس پر جا کر بیٹھ گئے۔ پھر تینوں امیدوار سر نیچا کر کے کھڑے ہو گئے۔ راجکماری نے جلدی ہی اس بات کو تار لیا کہ اگرچہ چھوٹا بھائی پھٹے کپڑوں میں تھا پھر بھی وہ دیکھنے میں دوسرے امیدواروں سے زیادہ خوبصورت نظر آ رہا تھا۔ امزاد کا بھی اچھا تھا۔ وہ 2 امیدواروں میں سے ایک ادھر اور موٹا تھا، دوسرا لمبا اور دبلا تھا۔ راجکماری کو دونوں پسند نہیں آئے۔ اس نے اپنے باپ سے کہا کہ وہ اس پھٹے کپڑوں والے نوجوان سے شادی کرنا پسند کرے گی، مگر راجہ کی یہ خواہش تھی کہ راجکماری ان دونوں امیدوار میں سے کسی سے شادی کرے کیونکہ وہ بہت زیادہ امیر تھے۔ مگر راجہ کو ساتھ ہی ساتھ اپنی لڑکی کا بھی بہت زیادہ خیال تھا، اس لیے اس دکھی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ راجہ نے سوچا کہ بھلا کس طرح معلوم ہو کہ ان میں سے کون سا سب سے اچھا ہے۔ جب پری نے دیکھا کہ راجہ لمبی سوچوں میں پڑا ہوا ہے تو آگے بڑھی اور بولی، مہاراج آپ اس طرح یہ معاملہ طے نہیں کر پائیں گے، ان تینوں کو انگور کے 3 نئی بیلیں اپنی لڑکی کی شادی کر دیں۔ راجہ نے دل ہی دل میں سوچا کہ یہ طریقہ اچھا رہے گا کیونکہ نہ تو 3 دن میں کسی بیل سے انگور لگیں گے اور نہ ہی ان میں سے کسی کے ساتھ میری بیٹی کی شادی ہوگی۔ اس لیے راجہ نے فوراً حکم دے دیا۔ انگور کی 3 بیلیں لا کر حاضر کی گئیں۔ ان بیلوں پر امیدواروں کے نام لکھوا دیے گئے اور انہیں راج محل کے باغ میں لگا دیا گیا۔ راجکماری ہر گھنٹے دیکھتی رہی کہ کس بیل میں پھل آتا ہے کہ نہیں، مگر کسی میں بھی پھل آتا دکھائی نہ دیا۔ جب 2 دن ہو گئے تو راجکماری نے بہت مایوس ہوئی اور وہ سمجھ گئی کہ ان میں سے کسی میں بھی یہ پھل نہیں آئے گا۔ وہ دل ہی دل میں دعا مانگ رہی تھی کہ اس غریب نوجوان کے نام سے جو بیل لگائی گئی ہے اس میں پھل آ جائے، اسی طرح اس کی شادی اس کے ساتھ ہو جائے۔ تیسرے دن راجکماری مایوس ہونے پر بھی انگور کی بیل کو دیکھنے کے لیے گئی۔ راستے میں وہی غریب نوجوان ملا۔ اس پر راجکماری نے یہ سمجھا کہ اتنے بڑے راج محل میں شاید نوجوان رستہ بھول گیا ہے، مگر غریب نوجوان بھی انگور کی بیل ہی دیکھنے جا رہا تھا۔ جب دونوں ساتھ ہی ساتھ بیلوں کے پاس پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک بیل میں بہت سے انگور لگے ہوئے ہیں۔ جب راجکماری نے یہ دیکھا کہ یہ وہی بیل ہے جس پر اس غریب نوجوان کا نام لکھا ہوا تھا تو وہ اتنی خوش ہوئی کہ تالیاں بجانے لگی۔ نوجوان بھی خوشی سے اچھل پڑا۔ پھر وہ دونوں راجہ کے پاس پہنچے۔ راجہ اس بات پر بہت زیادہ خوش نہیں ہوا کیونکہ راجہ کا یہ کہنا تھا کہ اتنے غریب نوجوان کے ساتھ راجکماری کا بیاہ نہیں ہو سکتا، مگر بات تو ہو چکی تھی، پھر جانے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ پھر ان دونوں کی شادی ہو گئی۔ پھر نوجوان اپنی دلہن کو جنگل کے اندر ایک چھوٹے سے مکان میں لے گیا۔ یہ مکان اس پری کی طرف سے ملا ہوا تھا۔ اس چھوٹے سے مکان میں وہ دونوں خوشی کے ساتھ رہنے لگے۔ 1 سال کے بعد پری یہ دیکھنے کے لیے نکلی کہ تینوں بھائی کس طرح زندگی بسر کر رہے ہیں۔ پہلے وہ بڑے بھائی کے پاس گئی، وہاں اس نے بھکارن کی شکل اختیار کر کے اس سے ایک پیالہ شربت مانگا۔ جن دونوں وہ غریب تھے، ان دونوں اس نے بھکارن کو اپنا سب کچھ دے دیا تھا، مگر جب اب اس کے پاس دولت تھی اس نے ایک پیالہ شربت بھی نہ دیا۔ بولا، اسی طرح میں ہر ایک کو شربت دیا کروں گا تو بس کام ہو چکا، پھر تو میں اسی کام ہی رہ جاؤں گا۔ پری چلی گئی۔ اسی کے پیٹ بھرتے ہی شربت کی ندی پھر سے پانی کی ندی بن گئی۔ بڑے بھائی نے دیکھا کہ اس پر کیا آفت آئی ہے، وہ پری کی خوش آمد کرنے لگا، مگر پری نے سر ہلاتے ہوئے کہا، جو چیز کے قابل نہیں ہے اسے وہ چیز نہیں ملنی چاہیے۔ اب پری منجلے بھائی کے پاس پہنچی، وہاں اس نے کھانا مانگا۔ اس پر منجلا بھائی بولا، میں بھی کبھی مفت میں کسی کچھ نہیں دیتا،
मेरी समझ में ऐसी बख्शिश का मतलब ये है कि सुस्त लोगों का हौसला बढ़ाया जाए। इसका ऐसा कहना था कि वो सारी खेती और बेड़े वहीं से गायब हो गई। सामने एक उजड़ा हुआ मैदान दिखाई दिया जिसमें फालतू जगहें थीं। अब परी बोली कि जाकर इस नाशपाती के दरख्त के नीचे बैठो, वहाँ बैठकर अपनी गलती पर गौर करो। याद रखो कि अगर बनाने वाला ने तुम्हें किस काबिल बनाया है तो दूसरों की मदद करने से पीछे ना हटो। अब परी तीसरे भाई के वहाँ पहुँची। इस वक्त छोटा भाई अपनी दुल्हन के साथ खाना खा रहा था। भिखारन को सामने देखते ही इसको अपने पिछले दिन याद आ गई और बगैर भिखारन के कुछ कहे वो बोला, आओ अंदर आओ, हमारे साथ खाना खाओ। लेकिन परी ने जो नज़र दिखाई थी, देखा कि वहाँ रोटियाँ ख़त्म हो चुकी थी। मगर राजकुमारी बोली, अभी ही रोटी पकाकर लाती हूँ, आप इतनी देर बैठकर सताएं, जो कुछ रखा सका घर में है अभी तैयार करके लाती हूँ। फिर राजकुमारी रोटी बनाने में लग गई और थोड़ी ही देर में रोटियाँ तैयार हो गईं। परी को पेट भरकर खाना खिलाया गया। इसके बाद जब वो जाने लगी तो राजकुमारी ने बहुत मोहब्बत से कहा, माँ जी हमारे पास ही रह जाएं। इस पर परी ने अपनी जादू की लड़ी घुमाई और चारों तरफ से बहुत ज़ोर शोर से आने लगा। डर के छोटे भाई और राजकुमारी ने आंखें बंद कर ली। वो दोनों ज़मीन पर लेट गए। जब शोर बंद हुआ तो इन्होंने आंखें खोली तो देखा कि वो छोटा मकान उड़ गया और उसकी जगह एक आलीशान महल खड़ा हो गया है। ये महल इतना बड़ा था कि राजकुमारी के बाप के पास भी इतना बड़ा महल नहीं था। और वो दोनों इसी में सुख चैन से रहने लगे और बरसों तक लोगों के साथ भलाई करते रहे। राजा कहानी टीवी, बादशाह कहानी टीवी। तो गाइस, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाजमी लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा।